अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। हमने सबक नंबर 11 का आगाज़ किया था जिसका अन्वान है एक रेल के सफ़र की तस्वीर खींचता हूँ। इसकी मैंने पढ़ाई करवाई थी जब, तो मैंने आपको बताया था कि किस तरह रेल के सफ़र को बयान किया गया है और उसमें मुसाफिरों के हाल को बयान किया गया है। अच्छा, मुझे यहाँ पे ये बताएं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ है? जी, लाहौर में। रेलगाड़ी का पहले और तीसरे दर्जे का डब्बा किन लोगों के लिए मुख्तस होता है? पहला जो है वो अमीर तबके के लिए, ठीक है, और जो तीसरा दर्जा होता है वो गरीब लोगों के लिए होता है, ठीक है। और आप ये जानते हैं कि पाकिस्तान रेलवे पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की तरह अहम है, जो पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर आमदोरफ्त की सस्ती, तेज़ रफ्तार और आरामदेह सहूलियात फराहम करता है। अच्छा, आमदोरफ्त का मतलब क्या होता है? आमद का मतलब होता है आना और रफ्त का मतलब होता है जाना, ठीक है। यानी आमदोरफ्त यानी आने जाने के जितने भी ज़राए हैं, वो चाहे रेलगाड़ी है, चाहे हवाई जहाज़ है, चाहे बस है, ये सारे ज़राए जो हैं वो आमदोरफ्त के ज़राए कहलाते हैं, ठीक है। तो हमने इसकी पढ़ाई भी कर ली है, इसकी तशरीहात भी कर ली हैं। आज हम इसके सवाल जवाब इंशाल्लाह करेंगे। सवाल जवाब में देखें, मदरजा ज़ैल सवालात के मुख्तसर जवाब दें। नंबर 1 पे है रेलगाड़ी के डब्बों के कितने दर्जे होते हैं, नाम बताइए। नंबर 2, पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ है। नंबर 3, रेलगाड़ी के तीसरे दर्जे का डब्बा किन लोगों के लिए मुख्तस होता है। सवाल नंबर 4 है शायर ने मिल्लत बैज़ा किसको कहा है। सवाल नंबर 5 है लोग रेलगाड़ी से सफ़र करना क्यों पसंद करते हैं। सवाल नंबर 6 है मोर्चा बंद ट्रेन के मुसाफिरों की किस तरह मदद करते हैं। और सवाल नंबर 7 है शायर ने इस नज़्म में रेल के सफ़र से मुतल्लिक क्या पेश गोई की है। पेश गोई का मतलब होता है पहले से बात कर देना, ठीक है। और यहाँ पे मुख्तस का मतलब क्या होगा? ख़ास कर देना। अच्छा जी, सबसे पहले हम यहाँ पे तारीख़ लिखेंगे, जमात का काम लिखेंगे, सबक नंबर 11, और अनवान लिखेंगे एक रेल के सफ़र की तस्वीर खींचता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले देखें मंदरजा ज़ैल सवालात के जवाब दें। ये मुख्तसर सवाल जवाब पहले मैं आपको करवा रही हूँ। उसमें सवाल नंबर 1 देखें कि रेलगाड़ी के डब्बों के कितने दर्जे हैं, नाम बताएं। तो रेलगाड़ी के डब्बों के 3 दर्जे होते हैं, ठीक है। उनके नाम ये हैं, पहला दर्जा, दूसरा दर्जा और तीसरा दर्जा, ठीक है। सवाल नंबर 2 है पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ है। तो इसका जवाब है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन लाहौर में है। सवाल नंबर 3 है रेलगाड़ी के तीसरे दर्जे का डब्बा किन लोगों के लिए मुख्तस होता है, किन लोगों के लिए खास किया गया है, ठीक है। तो इसका जवाब ये है कि रेलगाड़ी के तीसरे दर्जे का डब्बा गरीब लोगों के लिए मुख्तस होता है। सवाल नंबर 4 है शायर ने मिल्लत बैज़ा किससे कहा। तो इसका जवाब है कि शायर ने मिल्लत बैज़ा मुसलमानों को कहा। सवाल नंबर 5 है लोग रेलगाड़ी से सफ़र करना क्यों पसंद करते हैं। तो इसका जवाब है लोग रेलगाड़ी से सफ़र करना इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि रेलगाड़ी का सफ़र बहुत दिलचस्प और आरामदेह होता है। रेलगाड़ी में लोग बहुत सा सामान भी अपने साथ आसानी से ले जा सकते हैं। सवाल नंबर 6 है मोर्चा बंद ट्रेन के मुसाफिरों की किस तरह मदद करते हैं। तो इसका जवाब है मोर्चा बंद ट्रेन जो पहले से ट्रेन में मौजूद होते हैं वो नए सवार होने वाले मुसाफिर का सामान पकड़ने में मदद करते हैं। आगे है सवाल नंबर 7। सवाल नंबर 7 है शायर ने इस नज़्म में रेल के सफ़र से मुतल्लिक क्या पेशन गोई की है। तो इसका जवाब है कि शायर ने इस नज़्म में रेल के सफ़र के मुतल्लिक ये पेशन गोई की है कि रेल का सफ़र बहुत दिलचस्प होता है और इसके साथ ही हमें इस बात से आगाह किया है कि जो लोग रेल का सफ़र करते हैं उनको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, ठीक है। इस तरह ये आपके जो मुख्तसर सवाल जवाब हैं ये मुकम्मल हुए। अच्छा जी, मुख्तसर सवाल जवाब करने के बाद हम अब तफसीली सवालात के जवाबात की तरफ आते हैं, जिसमें सवाल नंबर 2 देखें कि मदरजा ज़ैल सवालात के तफसीली जवाब दें। जिसमें एक है रेल गाड़ियों और जहाज़ों के सफ़र को माहौल दोस्त भी कहा जाता है, क्यों, वजह बयान करें। सवाल नंबर 2 है मज़ाह के हवाले से इस नज़्म की खूबियाँ अपने अल्फाज में बयान कीजिए। सवाल नंबर 3 है आपको ये नज़्म कैसी लगी, क्या इसका हकीकी ज़िंदगी से कोई ताल्लुक़ है
اور سوال نمبر 4 ہے ہمارا کہ نظم کا مرکزی خیال تحریر کریں. ٹھیک ہے، تو ہم نے یہ جو سوالات کے جوابات ہیں ہم یہ کاپی پر ہی کریں گے. ٹھیک ہے، تو اس میں دیکھیں سب سے پہلے مدرجہ سوالات کے تفصیلی جواب دیں. تو سوال نمبر 1 ہے ریل گاڑی اور جہازوں کے سفر کو ماحول دوست بھی کہا جاتا ہے، کیوں؟ وجہ بیان کریں. اس کا جواب یوں ہے کہ ریل گاڑیوں اور جہازوں کے سفر کو ماحول دوست اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ دونوں چیزیں فضائی آلودگی کا سبب نہیں بنتی، کیونکہ وہ لوگ جو جہازوں اور ریل گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں اگر وہ تمام لوگ اپنی اپنی گاڑیوں میں سفر کرنے کو ترجیح دینے لگیں تو ایسے میں گاڑیوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا اور گاڑیوں کے انجن سے نکلنے والا دھواں ماحول میں آلودگی پھیلانے کا باعث بنے گا. لہٰذا ماحول کو صاف ستھرا اور آلودگی سے پاک رکھنے کے لیے ریل گاڑی اور جہاز میں سفر کرنے کو ہی ترجیح دینی چاہیے. اس طرح ماحول بھی صاف ستھرا رہے گا اور فضائی آلودگی میں بھی کمی ہوگی. اچھا جی، آگے ہے سوال نمبر 2. مزاح کے حوالے سے اس نظم کی خوبیاں بیان کریں. یعنی مزاح کہتے ہیں مذاق کے طور پر جس میں طنز کا پہلو نہ ہو، جس میں تنقید نہ کی جائے. ٹھیک ہے، اچھے پہلو میں بات کی جائے. اب اس کا جو جواب ہے کچھ اس طرح ہے کہ اس نظم میں ریلوے اسٹیشن پر پیش آنے والے حالات و واقعات کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ مزاحیہ انداز میں بیان کیا ہے. الفاظ کا چناؤ موقع محل کی مناسبت سے کیا گیا ہے. اسٹیشن کے حالات کی تصویر کشی نہایت مزاحیہ انداز میں کی ہے کہ جب ریلوے اسٹیشن پر مسافر اپنے گھر کا سامان جیسے کہ کھیت کے گنے، گھر کی چارپائی، آتش دان، گھر کے بستر، صراحی، گڑا، غرض کے گھر کی ہر شے اپنے ساتھ اٹھا لائیں گے تو پھر اس ہجوم کی وجہ سے مسافروں کا سامان بھی ایک دوسرے سے ٹکرائے گا، جس کے باعث مسافروں کی بجائے سامان کی آپس میں لڑائی ہوگی. اگر کسی نے سکھر اترنا ہو تو ہجوم کے باعث وہ شخص اصفہان جا پہنچے گا. نظم میں ہماری قوم کی غربت کا ذکر کیا گیا ہے. کہنے کو ہماری قوم غربت کی چکی میں پس رہی ہے، لیکن اسٹیشن پر مسافروں کا سامان دے کر یہ تاثر دکھائی نہیں دیتا. آگے ہے سوال نمبر 3. سوال نمبر 3 ہے آپ کو یہ نظم کیسی لگی؟ کیا آپ اس کا حقیقی زندگی سے کوئی تعلق سمجھتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ مجھے یہ نظم بہت اچھی لگی ہے. جی ہاں، اس کا حقیقی زندگی سے بہت گہرا تعلق ہے. یہ نظم حقیقت پر مبنی ہے جسے مزاحیہ انداز میں بیان کیا گیا ہے. آگے ہے سوال نمبر 4. نظم کا مرکزی خیال تحریر کریں. اچھا، سب سے پہلے مرکزی خیال ہوتا کیا ہے؟ مرکزی خیال یہ ہے کہ شاعر حضرات جس خیال کو مد نظر رکھ کر نظم لکھتے ہیں اسے کہتے ہیں مرکزی خیال. ٹھیک ہے، اور اس کا مرکزی خیال یہ ہے کہ ریل کے سفر کے دوران مسافروں کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے کیونکہ لوگ اپنے ساتھ کثیر تعداد میں سامان لے کر آتے ہیں. اس طرح آپ کے جو مختصر سوال جواب تھے اور جو آپ کے تفصیلی سوال جواب تھے یہ مکمل ہوئے. اب مختصر اور تفصیلی سوال جواب کے بعد ہم ایک جو ہمارا سوال نمبر 9 رہتا ہے اس کو کر لیتے ہیں. سوال نمبر 9 کچھ اس طرح ہے کہ اس نظم میں ریل کے تیسرے درجے کا جو نقشہ بیان کیا گیا ہے وہ اپنے الفاظ میں تحریر کیجیے. ٹھیک ہے، تو اس کو بھی ہم نے کاپی پہ کرنا ہے. سوال نمبر 9 ہے اس نظم میں ریل کے تیسرے درجے کا جو نقشہ کھینچا گیا ہے وہ اپنے الفاظ میں تحریر کیجیے. تو اس کا جواب کچھ اس طرح ہے کہ شاعر بیان کرتا ہے کہ ریل کے تیسرے درجے میں گنجائش سے کہیں زیادہ مسافر سوار تھے. مسافر ریل کے ڈبے میں کھیت کے گنے، چارپائی اور آتش دان تک اٹھا لائے تھے. ریل کے ڈبے میں ہر طرف سامان ہی سامان نظر آ رہا تھا. ریل کے ڈبے میں اتنا رش تھا کہ جس شخص نے سکھر اترنا تھا وہ رش کے باعث اصفہان جا کر اترے گا. مسافروں کی آپس میں لڑائی نہیں ہوئی مگر سامان کی وجہ سے آپس میں لڑائی ہو گئی. ایسے لگتا ہے کہ مسافر ایک رسی میں پورا لاؤ لشکر باندھ لائے ہیں اور بستر میں ہزاروں تیر نشتر باندھ لائے ہیں جو دوسرے مسافروں کو لگ رہے ہیں. ویسے یہ قوم بے سر و سامان ہے، یعنی اس کے پاس کچھ سامان نہیں. قوم غریب ہے مگر ریل کے ڈبے میں تو آ کر دیکھو سامان ہی سامان ہے.
تو اس طرح آپ کا یہ سوال بھی مکمل ہوا. اس طرح آپ کی آج مشق جو ہے وہ مکمل ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو آج ہم نے کیے ہیں مختصر سوال جواب اور تفصیلی سوال جواب، اور ساتھ ہم نے سوال نمبر 9 کیا ہے. اس طرح آپ کا یہ سبق مکمل ہوتا ہے. اگر آپ کو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا. مجھے دے اجازت. اللہ حافظ.